हसीना वाजिद भाग के भारत में पनाह लेने पर मजबूर हो गई। वो वक्त दूर नहीं है कि वहां जाकर पनाह लेने पर मजबूर होगा। तारीख हमेशा दलेर हुक्मरानों को याद रखती है। बुज़दिलों की जगह सिर्फ तारीख के कूड़ादान में होती है। जो बर्बरियत सारे लॉ धज्जियां बिखेरी हैं, यानी कि अब कोई कवानीन नहीं है, अब जो घुसे जो मर्जी आए कर सकता है। सोशल मीडिया पे रोज ऐसे तस्वीर नजर आती हैं, ऐसे वीडियोस आते हैं कि अब दिल दहल के रह जाता है। ब्रेजन नेकेड लिविंग इन ओपन प्रिजन, कटाए दरवाजा और क्या मैं यहाँ रहूंगा। जो बर्बरियत के का निज़ाम हमारे सामने आ रहा है चेयरमैन साहब, उसमें तो मैं समझती हूँ कि हमें पहले भी इस पर हमारी बात हुई थी, लेकिन हर सेशन में हमें इस पर बात करनी चाहिए। वो इसलिए कि इस तरह का जो हमने मुजाहरा शायद पहले कभी अपनी जिंदा जीती तारीख में तो नहीं देखा है। एक वो चीज़ है जो हम अभी डिस्कस ज़रूर करेंगे एक रेजोल्यूशन के ज़रिए, इम्प्यूनिटी, यानी खुली छूट कि वो जो चाहें करें और फिर कहें कि हम पर दहशतगर्दी हुई है। अगर उन पर दहशतगर्दी हुई है तो किसी रियासत से नहीं हुई है चेयरमैन साहब। ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है कि कहीं भी नॉन स्टेट एक्टर अगर काम कर रहे हैं, अनगिनत बच्चे, अनगिनत ज़ख्मी, अलील और उनके जितने भी दूसरा पॉपुलेशन है, एजेड लोगों का, एल्डरली का, ख़वातीन का, उन्होंने सारे लॉ जितने भी हैं उनकी धज्जियां बिखेरी हैं। और सबसे अहम बात चेयरमैन साहब, इस पर्टिकुलर जो सेनेटर पलवल शाह ने मूव किया है, इस पर्टिकुलर बारे में मैं ये ज़रूर कहूँगी कि इन्होंने जो अमन का एक प्रोसेस शुरू हुआ था, लेकिन इसका उन्होंने जब पीस प्रोसेस अगर कैसी भी लंगड़ी लूड़ी शुरू हुई, ये पैगाम दिया कि ना सिर्फ हम इस अमन के अमल को कुछ भी नहीं समझते, मगर हम इसकी धज्जियां बिखेर रहे हैं। अब आप बताएं कि हम में से कोई भी दुनिया में कहीं भी जो भी पीस इंटरलॉक्यूटर होता है चेयरमैन साहब, इन एन एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्ट ऑफ वॉर, इन एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग, तो कौन आपके सामने फिर खड़ा होगा उस अमन के अमल को शुरू करने, और कौन क्यों करे? क्योंकि आपने तो कह दिया कि हमने उसी को फौरी तौर पर साबोटाज किया, और सारी दुनिया कम से कम ताकत के जो मरकज़ हैं उन्होंने इसे देखा, और कुछ रिवायती बातें हुई, कुछ गैर रिवायती, लेकिन रिज़ल्ट यही है, नतीजा ये है, आज सिर्फ अमन के अमल को बिल्कुल एक उसकी धज्जियां बिखेरी, मगर जो कानून की बुनियाद पर एक आलमी निज़ाम बना हुआ है, यानी कि रूल्स बेस्ड ऑर्डर जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बना है सर, उसकी भी धज्जियां बिखेरी हैं। यानी कि अब कोई कवानीन नहीं है, अब जो घुसे जो मर्जी आए कर सकता है, वो वाजे हो गया है। हिंदुस्तान ने तो अपने कश्मीर इंडियन हेल्ड इलीगली इंडियन हेल्ड कश्मीर में किया है, तो इसकी मजम्मत तो करना मैं समझती हूँ कम होगी। हम सब मजम्मत कर चुके हैं। उनको कौन रोक रहा है? और उनकी जो इस वक्त अभी भी जारी है, अभी भी उनके जो मजालिम जारी हैं, उनमें इन दोनों में एक चीज़ मैं समझती हूँ कॉमन है चेयरमैन साहब। कॉलोनियल प्रोजेक्ट सेटलर कॉलोनियलिज्म का मुरतब कर रहे हैं, और जो जराइम उनके हाथ से हो रहे हैं, उनकी बुनियाद पर अब ना कोई अखलाकियात का निज़ाम रहा है। तो वाज़ेह है कि अमन कि उन्होंने जो ज़रा सी पेशकश हुई थी, ज़रा सी पेशरफ्त हुई थी, बच्चे, ज़ख्मी, ख़वातीन, जो अब सोशल मीडिया पे रोज़ ऐसे उनकी तस्वीर नज़र आती हैं, ऐसे वीडियोज़ आते हैं कि अब दिल दहल के रह जाता है कि 21वीं सदी में ये हम क्या मनाजिर देख रहे हैं, और फिर अपने अपने काम पर वापस जा रहे हैं, क्योंकि और किसी ने कुछ करने का सोचा नहीं है, ना उन पर कोई रोकथामी है, बल्कि जगह पहुंच के अपनी वाहवाह करवा रहे हैं। तो आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है। दोनों मुसलमान हैं। आप सोचिए वहाँ हो रहा है, आप सोचिए कि कहीं और ऐसा होता, आप बताएं तो ये हाल होता। उनका प्रोजेक्ट यही है, इट इज़ अ सेटलर colonialism project and must be called by its name. Like the Indian project in illegally occupied Kashmir, Indian Kashmir, a brazen, naked settler colonialism project driven by the brutality, illegal and extrajudicial killings, and the stripping of all rights, especially the torture of those innocent civilians who have nowhere to go, who are living in open prisons, जहाँ हम तक खबर भी नहीं पहुँचती क्या हो रहा है।
کوئی حقوق نہیں ہے ان کے، پہلے بھی نہیں تھے. کوئی بھی آ کے کہہ سکتا ہے کل کھٹکھٹائے دروازہ اور کہ میں یہاں رہوں گا. ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہر سیشن میں اس پر ہم ضرور بات کریں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں، کیونکہ وہ ہماری طرف دیکھتے ہیں. تاریخ ہمیشہ دلیر حکمرانوں کو یاد رکھتی ہے. بزدلوں کی جگہ صرف تاریخ کے کوڑا دان میں ہوتی ہے، اس سے آگے کہیں نہیں ہوتی. جناب چیئرمین، اس وقت بہت ظلم ہو رہا ہے اور ہر ظالم کو گمان ہوتا ہے کہ میرے ظلم کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا اور شاید یہ ظلم ہمیشہ کے لیے رہے گا. مگر پھر اللہ کی ذات نے فرعون کے گھر بھی موسیٰ کو پیدا کیا تھا، اور اس فرعون کے گھر بھی ایک موسیٰ ہی پیدا ہوگا اور ایک بچہ ہی ہوگا جو اس کو بھی اسی طرح غرقاب کرے گا جیسے اس سے بڑا فرعون غرقاب ہوا تھا. جو خوف کی وجہ سے خاموش ہیں وہ یاد رکھیں کہ چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں. حسینہ واجد بھاگ کے بھارت میں پناہ لینے پہ مجبور ہو گئی. وہ وقت دور نہیں ہے کہ وہاں جا کر پناہ لینے پر مجبور ہوگا. حسینہ واجد جو وہاں سے بھاگ کے عوام کے غیظ و غضب کے سامنے نہ ٹھہر سکی، جبکہ اس کا آرمی چیف بھی اپنا ہی رشتہ دار تھا، وہ نہیں ٹھہر سکا، تو یہاں جو ظالم ہے وہ کیوں ٹھہر سکیں گے؟ کیا بات کی ہے؟ یہ ہے جی ٹائیگرز پی ٹی آئی کی یہ کہانی بیان کر رہی تھی. اور پاکستان میں بھی ایسی صورتحال ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ بن چکی ہے. یہ جتنی مرتبہ جلسے جو کینسل کیے گئے ہیں ان کی اپروول پی ٹی آئی کی، وہ سب کے سب وہ بنگلہ دیش ہونے والے تھے. اب خاص طور پہ آخری جو عمران خان کو نہ جانے کیوں اور کس مصلحت کے تحت یا کس گن پوائنٹ پہ کروایا گیا یا اس کو کسی قسم کی اس کے ساتھ ڈیلنگ کی گئی، کوئی معاہدہ کیا گیا کہ وہ جلسہ منعقد ہونا تھا جو اس کو کینسل کر دیا گیا. اگر یہ جلسہ کینسل نہ کیا جاتا تو جو طلبہ میں وہ جوش پایا جاتا ہے، عوام الناس میں جو جوش پایا جاتا ہے، عوام وہ جو پورے پاکستان سے آ رہی تھی، کراچی سے لوگ آ رہے تھے، حیدرآباد سے، لاہور سے اور کے پی کے سے، اپنا آزاد کشمیر سے، وہ اگر وہاں پہ آ جاتے تو جیسے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے وہ فیصلے کی وجہ سے علماء سراپا احتجاج بنے ہوئے تھے، اسی دن وہ کیس عدالت میں لگا ہوا تھا. تو اتنی مجبوری تو اسٹیٹ کی بن گئی کہ انہوں نے کسی قسم کی سودے بازی کی یا مجبور کر دیا پی ٹی آئی کی عادت کو کہ وہ اپنا جلسہ منسوخ کر دیں. وہ جلسہ منسوخ نہ ہوتا تو یہ تو ہو گیا تھا بنگلہ دیش. اسی بنگلہ دیش ہونے کے ڈر کی وجہ سے غالباً یہ تھریٹ کیا گیا پی ٹی آئی کو کہ ایک اور 9 مئی ان کے گلے میں ڈالا جا سکتا ہے. لیکن جو بات کی جا رہی ہے کہ چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں، تو کوئی بھی ظالم نہیں بچ سکے گا اس کے سامنے. اگر یہ بنگلہ دیش روکا جا رہا ہے تو پھر تو وہ جو ہے نا انقلاب فرانس کی بنیاد رکھی جا رہی ہے. تنگ آمد بجنگ آمد، جو یہ حالات آپ یا تو ٹھیک کریں، آپ تو یا تو سوشل سیکٹر میں کام کریں، لوگوں کی شخصی آزادیوں پہ قدغن لگانے کے بجائے ان کو سہولیات دیں، روزگار کے مواقع دیں، نوجوانوں کو امید دلائیں. کیا فرق پڑتا ہے انہی وسائل میں؟ آپ جو ہے نا اس ملک کو ایشین ٹائیگر جب بنا سکتے ہیں ایک مقبول قیادت کے ساتھ مل کے، جو پاور کے کارنر ہیں وہ مل کے کام کریں تو یہ ملک ترقی کر سکتا ہے. اس کے ایگزامپل پچھلا دور جو ہے پی ٹی آئی کا وہ شاہد ہے اس بات پہ کہ ریمیٹنس آ رہا تھا بے تحاشا، ایکسپورٹ جو ہے نا وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہی تھی، تو عوام الناس کو سہولت دی جا رہی تھی، پیٹرول گیس کی قیمتیں بڑھانے کے بجائے کم کی جا رہی تھی، صحت کارڈ دیا جا رہا تھا، تو اب کیوں نہیں ہو سکتا؟ لیکن اب یہ دیکھیں وہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی ان کا نمائندہ جب بولتا ہے تو وہ رد انقلاب اور عوامی سہولیات اور عوامی ول اور عوامی خواہشات